अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद इस्लामी टीचर चैनल पर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें सही से कुरान पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इस्तिलाहात ज़रूरिया के बारे में। इनका जानना बहुत ज़रूरी है। हमें पता होना चाहिए किन हरूफों को क्या बोलते हैं, किन चीज़ों को क्या बोलते हैं, नुक्ते वाले हरूफ को क्या बोलते हैं, जो ज़ुबान से अदा होते हैं उनको क्या बोलते हैं। इसलिए इन सारी चीज़ों की ज़रूरत को महसूस करते हुए आपके लिए ये छोटी वीडियोस बनाई है ताकि आपको इससे फ़ायदा पहुँचे। तो सबसे पहले बात करेंगे हम हरूफ के बारे में। हरूफ के बारे में हम बात करेंगे कि अलिफ से लेकर या तक, अलिफ से या तक जितने भी हरफ आते हैं, अगर एक है तो ये हरफ है। इन सब के मिला के इनको हम क्या बोलेंगे? हरूफ बोलेंगे। अलिफ से या तक जितने भी हरूफ आते हैं हम इनको हरूफ तहज्जी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हरूफ तहज्जी बोलते हैं। जिनसे अल्फाज बनाए जाते हैं इन्हीं को ही हरूफ बोलते हैं। अगर ये एक एक केले केले हैं तो ये कुछ भी नहीं है। अगर इनको आगे साथ मिलाएंगे तो ये क्या बनते जाएंगे? हरूफ बनते जाएंगे। इनमें से सबसे पहले जिसकी बात आती है वो है हरूफ मुतशाबा। हर चीज़ का मानी उस लफ्ज़ के अंदर ही छुपा होता है। मुतशाबा बोलते हैं शुबा वाली, इनका है कि जिनकी शक्ल आपस में मिलती जुलती हो। अब जैसे देखें, मैंने बोला है कि जिनकी शक्ल आपस में मिलती जुलती हो, जैसे बा और ता। लेकिन इसमें फ़र्क क्या आ गया है? इसमें सिर्फ फ़र्क आया है नुक्तों का। इसमें फ़र्क आया है कि इसमें नुक्ता, और अब इसमें मुतशाबा क्या चीज़ है? इसमें मुतशाबा ये वाली चीज़ है, ये वाली चीज़ इनमें मुतशाबा है, इसलिए इनको बोलते हैं हरूफ मुतशाबा। अगला है हरूफ गैर मुतशाबा। मुतशाबा का आपको बोला था कि जिनकी शक्ल आपस में मिलती जुलती हो, और गैर मुतशाबा क्या है? कि जिनकी शक्ल भी आपस में ना मिलती जुलती हो। जैसे अब आपके सामने है बा और जीम, इनकी शक्ल आपस में बिल्कुल भी नहीं मिलती। अगली बात करेंगे हरूफ करीब अल सौत। अब सौत को बोलते हैं, ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। सौत बोलते हैं आवाज़ को, जिनकी आवाज़ दूसरे हरफ से मिलती है। जैसे लफ्ज़ है ता और क़ा। कौन कौन से हैं लफ्ज़? ता और क़ा। ये वो हरूफ हैं जिनकी आवाज़ करीब है, मिलती है। अगली बात है हरूफ बैदल सौत, जिनकी आवाज़ दूसरे हरफ से ना मिलती हो। अब जैसे देखो, लिखने में भी डिफरेंट है और पढ़ने में भी इनमें डिफरेंस है। अब देखें जैसे हा, दाल, दूर तक भी आवाज़ का मेल जोल नहीं है इनमें। इधर तो था ना ता, त्वा, ता, त्वा, कहीं जाके इनकी आवाज़ मिल रही है ता, त्वा। जब हम इनको लफ्ज़ों के अंदर अदा कर रहे होते हैं तब इसकी आवाज़ मिल जाती है। अक्सरियत है कि आवाज़ इनमें मिक्स हो जाती है, मिल जाती है। लेकिन इनकी ना आवाज़ मिलती है और ना ही इनकी शक्ल मिल रही है आपस में। नंबर 6 पे है हरूफ मुअज्जमा। अब मुअज्जमा किसको बोलते हैं? मुअज्जमा बोलते हैं नुक्ते वाले हरूफ को। इन मुअज्जमा या मनक़ूता भी कहते हैं। मनक़ूता किसको बोलते हैं? नुक्ते वाले, जैसे बा और जीम। लफ्ज़ के अंदर ही उसका माने छुपा हुआ है। मनक़ूता के नुक्ते वाले हरूफ के, जिनके ऊपर नुक्ता हो। अब गैर मनक़ूता, गैर मनक़ूता वो है कि जिनके ऊपर नुक्ता ना हो। जैसे हा हो गया, दाल हो गया, त्वा हो गया, आइन हो गया, कोई भी वर्ड हो सकता है। अगला है कि हरूफ फ़ुक़ानी, जिनके ऊपर नुक्ता हो। फ़ौक़ियत, लफ्ज़ के अंदर ही उसका माने छुपा हुआ है हरूफ फ़ुक़ानी के, जिनके ऊपर नुक्ता हो। हरूफ फ़ुक़ानी कौन से हैं? जिनके ऊपर नुक्ता हो। जैसे है ता, खा। अब देखो इनके ऊपर नुक्ते हैं इसलिए हमने इनको बोला फ़ुक़ानी। इसी तरह लफ्ज़ है तहतानी, जिनके नीचे नुक्ता हो। मतवस्ता, हरूफ मतवस्ता किनको बोलते हैं? जिनके दरमियान। अब दरमियान में कौन से हो? जैसे जीम,
اور دیکھو نا اس کے سینٹر میں نقطہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ فوقانی جن کے اوپر نقطے ہو، حروف تحتانی جن کے نیچے نقطہ ہو، اور حروف متوسطہ جن کے درمیان میں نقطہ ہو۔ اب اگلے جو ہم نے پڑھنا ہے وہ آپ کو بخوبی پتہ ہے، ہم نے بڑی تفصیلاً ان کے بارے میں بھی بات کی ہوئی ہے۔ حروف حلقی، حروف حلقی کون سے ہیں؟ وہ حروف جو حلق سے ادا ہوتے ہیں۔ اگلے ہیں حروف حلقی، حمزہ، ہا، عین، حا، غین، خا۔ ان کا تعلق حلق کا ہے، کوئی حلق کے شروع سے، کوئی حلق کے درمیان سے، کوئی حلق کے اینڈ والے حلق سے، حلق کے لاسٹ والے سے۔ اگلا ہے حروف لہاتیہ، حروف لہاتیہ کن کو بولتے ہیں؟ حروف لہاتیہ کن کو بولتے ہیں؟ وہ حروف جو کوے سے متصل زبان کی جڑ اور تالو سے ادا ہوتے ہوں، وہاں سے صرف 2 حروف ہی ادا ہوتے ہیں، وہ کون کون سے ہیں؟ قاف اور کاف، قاف اور کاف۔ اب اس کا مخرج کیا ہے کہ زبان کی جڑ اور تالو کا نرم حصہ۔ اب دیکھو زبان کی جڑ، باقی اب کوئی بھی پڑھو، دال کا، تا کا، ثا کا، جیم کا، لام کا، میم، کچھ بھی آپ پڑھو، کسی کے بھی ساتھ زبان کی جڑ کا تعلق اس میں نہیں ہوگا۔ اس کا کیا ہے؟ زبان کی جڑ اور تالو کا نرم حصہ، اور اس کا ہے کہ زبان کی جڑ اور تالو کا سخت حصہ۔ اب اگلا ہے ہمارا حروف شجریہ، اگلا کیا ہے ہمارا؟ حروف شجریہ۔ وہ حروف جو وسط زبان اور مقابل کے تالو سے ادا ہوتے ہیں ان کو ہم بولتے ہیں حروف شجریہ۔ یہ آپ کو اچھے سے پتہ ہونا چاہیے۔ فرض کریں آپ سے سوال کیا جاتا ہے کہ حروف شجریہ کس کو بولتے ہیں، آپ کا جواب فوراً ہونا چاہیے کہ جیم، شین اور یا کو حروف شجریہ بولا جاتا ہے۔ جیم، شین اور یا کو حروف شجریہ بولا جاتا ہے۔ ویڈیو کو غور سے دیکھیے گا، غور سے سنیے گا، اس میں آپ سے سوال بھی کیا جائے گا لاسٹ پہ۔ اگر آپ نے ویڈیو کو اچھے سے دیکھا ہوگا، پورا دیکھا ہوگا، سمجھ کے دیکھا ہوگا، تو آپ اس کا جواب بھی آسانی سے دے سکیں گے۔ آگے آپ کو بتاتے ہیں کہ حروف حافیہ، جب ہم نے دانتوں کی اقسام، مخارج وغیرہ سارا کچھ ہم نے یاد کیا ہے، تب ہم نے آپ کو جب ہم بولتے تھے کہ زبان کے حافیہ سے نکلے گا، زبان کی طرفیہ سے نکلے گا، ان چیزوں کا انشاءاللہ تعالی اصطلاحات میں آپ کو مزید سمجھ آ جائے گی۔ اب کیا بات کرنی ہے ہم نے حروف حافیہ پہ؟ وہ حروف جو زبان کے بغلی کنارہ سے نکلتا ہے، زبان کے اس سائڈ سے نہیں ہے، زبان کے بغلی کنارہ سے نکلتا ہو، وہ کون سا ہے؟ وہاں سے ایک ہی نکلتا ہے، یہ سردار ہے۔ اس کو کیسے ہم نے پڑھنا؟ ضاد، اس کو ضاد کر کے گول شکل میں نہیں ہم نے ادا کرنا، اگر گول کریں گے تو اس کو بگڑ جائے گا، سارا معنی ہی بدل جائے گا اس کا۔ جہاں سے ہم اس کو ادا کریں وہ ضاد ہے، ہم اس کو ضاد یا داد کر کے ہم نے اس کو ادا نہیں کرنا۔ آگے بات کرتے ہیں حروف طرفیہ یا حرف ذلکیہ۔ وہ حروف جو زبان کے کنارے سے نکلتے ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ لام، نون اور را۔ یہ کون سے حروف ہیں؟ حرف طرفیہ، لام، نون اور را۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کے نالج میں بہت زیادہ اضافہ بھی ہوا ہوگا۔ اگر آپ کے نالج میں اس کے ساتھ ساتھ اضافہ ہو رہا ہے تو کوشش کریں کہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگ بھی اس علم کو حاصل کریں اور لوگ بھی ان چیزوں سے فائدہ اٹھائیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اگلی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔